बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाप की तकलीफ़ को कभी नज़र अंदाज मत कीजिए। ये जब बिछड़ जाते हैं तो रेशम के तकिए पर भी नींद नहीं आती। दुनिया में सबसे मुश्किल वक़्त जब आप अपने माँ बाप को तकलीफ़ में देखते हैं और आपके पास उनकी तकलीफ़ दूर करने के लिए दुआ के सिवा और कोई हल नहीं होता। दुनिया में सबसे बड़ी नेमत वालिदैन है। माँ ना हो तो दिल को दिलासा देने वाला कोई नहीं होता, और अगर बाप ना हो तो ज़िंदगी की दौड़ में अच्छा मशवरा देने वाला कोई नहीं होता। बाप की अहमियत उनसे पूछो जिन्हें बाप से मिलने के लिए कब्रिस्तान जाना पड़ता है। या अल्लाह, जिनके बाबा नहीं उन्हें जन्नत और फिरदौस में जगह अता फरमा। माँ बाप के पास बैठने के दो फ़ायदे हैं। एक तो आप जल्दी बड़े नहीं होते, दूसरा माँ बाप जल्दी बूढ़े नहीं होते। अपने वालिदैन के लिए अगर कुछ चाहते हैं तो बस इतना कीजिए कि कोई आपकी वजह से उनकी तरबियत पर उंगली ना उठाए। माँ बाप का ज़िंदगी में होना किसी बहुत बड़ी नेमत से कम नहीं। उनके चेहरे पर फिसली मुस्कान का कोई नेमोल बदल नहीं। अल्लाह सबके वालिदैन को सेहत वाली ज़िंदगी दे, आमीन। माँ की मोहब्बत और बाप की शफ़क़त का कोई मोल नहीं और होगा भी नहीं, क्योंकि ये तो अनमोल हैं। बाप जिस तरह की ज़िंदगी गुजारी मैं खुद गुजार नहीं सकता। कर्ज़दार हूँ बाप का अपने, और ये कर्ज़ मैं उतार नहीं सकता। मुझे मोहब्बत है अपने हाथों की सभी उंगलियों से। न जाने किस उंगली को पकड़कर मेरे माँ बाप ने मुझे चलना सिखाया। माँ बाप का पैगाम: जिस दिन तुम हमें ज़ईफ़ देखो तब सब्र करना और हमें समझने की कोशिश करना। जब हम कोई बात भूल जाएं तो हम पर गुस्सा न करना और अपना बचपन याद करना। जब हम ज़ईफ़ होकर चल ना पाएं तो हमारा सहारा बनना और अपना पहला कदम याद रख करना। चाहे कितना ही बूढ़ा होकर, मगर घर का सबसे मजबूत सतून बाप ही होता है। माँ बाप की नाफरमानी मौत से पहले मौत का ऐलान है। बाप तो वो हस्ती है जिसके पसीने की एक बूंद की कीमत भी औलाद अदा नहीं कर सकती। जुल्म और वालिदैन से बदसलूकी दो ऐसे गुनाह हैं जिनकी सज़ा अल्लाह दुनिया में ही दे देता है। वालिदैन की जूतियाँ सीधी करने से मुकद्दर भी सीधे हो जाते हैं। काश वालिदैन कभी बूढ़े ना हों, बीमार नहीं हों, गमगीन ना हों। दुनिया की सारी खुशबुएं मिलकर भी बाबा के पास से आने वाली खुशबू जैसी नहीं बन सकती। खुदा की कसम, माँ से ज़्यादा कोई औलाद को प्यार नहीं कर सकता और बाप से ज़्यादा कोई ख्याल नहीं रख सकता। एक ऐसी डॉक्टर जिसे डिग्री की ज़रूरत नहीं होती, उसे माँ कहते हैं। वालिदैन तुम्हारी जन्नत भी हैं अगर उनके साथ नेक सलूक करो, और तुम्हारी दोज़ख भी अगर उनकी नाफरमानी करो। जब औलाद रोटी देने लग जाती है ना, तो अक्सर माँ बाप को डरना पड़ता है कहीं कोई बात बुरी लग गई तो रोटी देना बंद ना कर दें। सारे रिश्तों को निभा कर देख लिया मैंने, माँ बाप के जैसा कोई अपना नहीं देखा। बाजार से सब मिल जाता है, माँ जैसी जन्नत और बाप जैसा साया कभी नहीं मिलता। बाप का हाथ अगर सर पर ना हो तो फिर पता चलता है कि कौन अपना है और कौन पराया है, और ज़माने की आँख का भी तब ही पता चलता है। आप सारी दुनिया जीत लो, जो मर्ज़ी कर लो, जितनी भी दौलत इकट्ठी कर लो, आप अरूज की जिस मकाम पर भी हूँ, आप देखोगे कि बेशक माँ बाप के बगैर ज़िंदगी कुछ भी नहीं। जो वालिद की कदर करता है वो कभी गरीब नहीं होता, और जो माँ की कदर करता है वो कभी बदनसीब नहीं होता। वालिदैन का दिल जीत लो, कामयाब हो जाओगे, वरना सारी दुनिया जीत कर भी नाकाम रहोगे। माँ की दुआ बदनसीब नहीं होने देती, बाप की दुआ गरीब नहीं होने देती। माँ बाप एक ऐसा मेडिकल स्टोर है जहाँ हर दर्द की दवा मुफ्त मिलती है। अल्लाह सलामत रखे सबके वालिदैन को। बाप अमीर हो या गरीब, औलाद के लिए बादशाह होता है। दुनिया की सबसे गलीज़ और सबसे बदतरीन आवाज़ उस औलाद की है जो बदलिहाजी से और चीख कर अपने वालिदैन से बात करती है। वो जो ख्वाब थे मेरे ज़हन में, ना मैं कह सका ना मैं लिख सका, कि ज़बां मिली तो कटी हुई, कि कलम मिला तो बिका हुआ। काबिले इबरत अशार। घर से एक मुसाफिर चला जिसके कुछ अरमान थे। कुछ कदम आगे चला, रास्ते में कब्रिस्तान थे। कब्रिस्तान में एक हड्डी मिली जिसके कुछ बयान थे।
اے مسافر سنبھل کے چل، ہم بھی کبھی انسان تھے۔ جب حاصل ہو جائے تو خاک برابر، رزق بھی، عشق بھی، نصیب بھی، رقیب بھی۔ رشتہ دل سے ہونا چاہیے، الفاظ سے نہیں۔ ناراضگی الفاظ میں ہونی چاہیے، دل میں نہیں۔ سڑک کتنی بھی صاف ہو، دھول تو ہو ہی جاتی ہے۔ انسان کتنا بھی اچھا ہو، بھول تو ہو ہی جاتی ہے۔ سانپ طالب تھا دیدار سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، ایڑی کر رہی تھی کام دیوار کا، آنسو نکل پڑے پاؤں نہ ہٹا، کمال عشق تھا یار غار کا۔ یہ بات بھی ہے آپ کی اعلیٰ صفات میں، کونوں مکاں کی سیر کریں ایک رات میں۔ وہ جب گئے تو نبض دو عالم رکی رہی، وہ آ گئے تو جان پڑی کائنات میں۔ کسی کو ناراض کر کے اور کسی سے ناراض ہو کر نہیں سونا چاہیے، کیا پتہ ہم صبح جاگ ہی نہ سکیں یا وہی صبح ہمیں نہ ملے۔ ہر وہ شخص جھوٹا ہے جو کہتا ہے مجھے سیرت سے پیار ہے، صورت سے نہیں۔ دھوکہ دینے والوں کی قدر کریں، یہ بھی استاد کا درجہ رکھتے ہیں۔ ملاوٹ کے اس دور میں اگر اصلی زہر چاہیے تو وہ صرف لوگوں کے دلوں میں ملے گا۔ خاندانی لوگوں کا وقت بدلتا ہے، معیار نہیں۔ بد نسلوں کی قسمت بدلتی ہے، اوقات نہیں۔ میں بہت خوش ہوں کیونکہ مجھے کسی سے کوئی امید نہیں ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات سے۔ وہی میرا رب ہے، وہی میرا سب ہے۔ لوگ ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں، اس لیے ان سے ہمیشہ کے لیے ناراض نہ ہوا کریں۔ ہر کسی کے لیے دعا کیا کریں، کیا پتہ کسی کی قسمت تمہاری دعا کا انتظار کر رہی ہو۔ خود کو سب سے بہتر سمجھ لینا یہ ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو کسی قابل نہیں چھوڑتی۔ کچھ رشتے اللہ تعالیٰ خود ختم کرواتا ہے تاکہ ہماری زندگی خراب نہ ہو سکے۔ بے شک وہ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے۔ ہمت مت ہارو، کیونکہ پہاڑ سے نکلنے والی نہروں نے آج تک کسی سے نہیں پوچھا سمندر کتنا دور ہے۔ اپنے خلاف باتیں خاموشی سے سن لو اور جواب دینے کا حق وقت کو دے دو۔ کوئی نہیں دیکھتا کہ آپ کسی کے لیے کتنا کرتے ہیں، وہ صرف وہی دیکھتے ہیں جو آپ نہیں کرتے ہیں۔ دنیا میں کچھ حادثے ایسے ہوتے ہیں جو سمجھا دیتے ہیں کہ ماں باپ کے سوا کوئی مخلص نہیں ہوتا۔ جس دن تم دوسروں کا درد خود پر محسوس کرنے لگو تو سمجھ لینا کہ تم اشرف المخلوقات ہو۔ نماز مٹی کے انسان کو سونا بنا دیتی ہے۔ یقین خالی دل کو بھر دیتا ہے، بے یقینی بھرے دل کو خالی کر دیتی ہے۔ اے اللہ، اگر میں لوگوں کو دکھ دوں تو مجھے طاقت دے کہ میں ان سے معذرت کر سکوں، اور اگر لوگ مجھے دکھ دیں تو مجھے طاقت دے کہ میں ان کو معاف کر سکوں۔ ابھی ایسے الفاظ ایجاد نہیں ہوئے جو احساس کو بیان کر سکیں۔ احساس کی دنیا الفاظ کی دنیا سے بہت آگے ہے۔ دنیا میں اس سے بڑھ کر کوئی اور ایوارڈ نہیں ہو سکتا کہ لوگ آپ کی تربیت کی وجہ سے آپ کے والدین کی تعریف اور عزت کریں۔ سہنے والوں کو اگر صبر آ جائے تو کہنے والوں کی اوقات دو کوڑی کی رہ جاتی ہے۔ اگر بہترین فیصلہ چاہتے ہو تو سب کچھ اللہ پر چھوڑ دو، کیونکہ اللہ سے بہتر فیصلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ وہ جگہ چھوڑ دو جہاں تمہارے احساس اور تمہارے الفاظ کی قدر نہ ہو، چاہے وہ کسی کا گھر ہو یا کسی کا دل۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اللہ حافظ۔